तीन बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। एक तो ये है कि मरियम नवाज साहिबा को धमकी किसने दी और वो जनरल ने कहा स्मैश मसल के रख दूंगा। और दूसरी चीज़ ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब जब 21 तारीख को पाकिस्तान आएंगे तो वो एक वीडियो साथ लेके आएंगे। वो वीडियो क्या है? क्या वो वीडियो इमरान खान साहब की है और वो इलेक्शन कैंपेन में चलाएंगे? और उन्होंने पहले दिखानी थी वो वीडियो, लेकिन अब उन्होंने 21 तारीख यानी वतन वापसी पर उन्होंने कहा कि मैं उस वीडियो को सबको दिखाऊंगा। और उस वीडियो में ऐसा क्या है वो भी आपके साथ डिस्कस करते हैं। और तीसरी चीज़ ये, जो पूरा पाकिस्तान में इस वक्त बड़े गुस्से की लहर है और जहां पे भी सोशल मीडिया पर अगर आप जाएं तो आपको एक बड़ी अफसोसनाक खबर नजर आती है कि मियां अबाद फरूक साहब के जो बेटे हैं मार, किस तरह से उनका ज़हनी तवाज़ुन खराब हो गया जब ये पकड़ धकड़ का मामला हुआ। 9 मई के वाक़यात हुए। तो अलबत्ता हम कर तो कुछ नहीं सकते, बेबस से लोग हैं हम, और इसके जो भी करता धरता है अल्लाह ताला उन्हीं को इसका कह ले के कटहरे में लेके आएगा और उन्हीं से बदला ले सकता है। अलबत्ता हम जैसे लोग तो कुछ नहीं कर सकते। कहा यह जरूर जा सकता है कि ये सारे मामला के पीछे इमरान खान साहब एक और बच्चे की जान ले बैठे। इमरान खान साहब ने जिस तरह से ब्रेन वॉशिंग की हमारे सामने, जहां पे ये इस बच्चे की मार की वीडियो और तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल कर रही हैं, तो दूसरी तरफ इसके वालिद साहब, इसके जो वालिद है मियां अबाद फरूक साहब, उनकी भी कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करी है कि जब इमरान खान साहब को 9 मई को उठा के ले यानी पकड़ के लेके गए नैब की हाई कोर्ट के अहाते से, तो वहां पे ये किस तरह से इन्होंने पूरे पाकिस्तान को आग लगा दी और ये गाड़ी के ऊपर चढ़कर इन्होंने पुलिस वाली की गाड़ी के शीशे तोड़े और इन्होंने डर्टी हैरी यानी डीजीसी को कहा, आसिम फैसल नसीर साहब को, कि तुमने इमरान खान को यहां से बालों से पकड़ के घसीट के लेके गए हो, हम तुम्हें बालों से घसीट कर लेके जाएंगे और जो पीटीआई होल्डर अगर ना पहुंचा तो उसकी भी खैर नहीं, हम उसके भी घरों पर हमला करेंगे। इस तरह के इन्होंने कुछ बयान दिए थे और तोड़ फोड़ की थी। अलबत्ता हम इनको 12 दफा कह रहे हैं और कई महीनों से कह रहे हैं कि ये सिर्फ इनके बच्चे नहीं, इनका बेटा तो बेचारा इस दुनिया को छोड़ के चला गया ना, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो 9 मई के वाकये में मुलविस है और वो फ्रंट फुट पर आके खेले हैं और उनके बच्चे भी समझ ले कि इस टाइम जेलों में हैं और उनका भी कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई अता पता नहीं है कि वो 7 साल 21 साल 20 साल 15 साल या सजाए मौत या क्या कुछ होना है। जो जवान लोग हैं उनके तो मुस्तकबिल तबाह हो बैठे हैं और सबका क्रेडिट जाता है इमरान खान साहब को। अब मियां इबाद फरूक साहब जाके इमरान खान साहब से पूछे कि हमारे बच्चे तो कुर्बान हो रहे हैं हकीकी आजादी के लिए, क्या आपके बच्चे बाहर से आएंगे? क्या आपके 2 बेटे जो हैं कासिम और सुलेमान वो बाहर से आएंगे? लेकिन खान साहब बड़े आराम से ट्वीट कर देते थे ये 9 मई के वाकये के बाद भी कि मैं बड़ा मिस कर रहा हूं पहाड़ी इलाके को अपने बेटों के साथ। लेकिन वो लोग, आपके बेटे तो सही सलामत हैं, जिंदा हैं, बाहर अयाशी कर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। तो जनाब जी आपने लोगों के बच्चों को तो सूली पे चढ़ा दिया ना। कुछ बेचारे अंदर बंद है जिनका मुस्तकबिल तबाह हो गया और कुछ ये मियां अबाद फरूक जैसे हैं जिनको सारी जिंदगी के लिए एक गम मिल गया और एक समझ लेके एक ऐसा दुख मिला है जो सारी जिंदगी नहीं ये खत्म हो सकता। हम तो मियां अबाद फरूक साहब के लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला इनको हौसला दे, इनको हिम्मत दे और इनको इतना इनका जिगरा कर दे कि ये इस चीज़ को फेस कर सके। जब तक इनकी ज़िंदगी है अपने बेटे को तो गम को ये भुला नहीं सकते और पूरा पाकिस्तान के गम में शरीक है। लेकिन इस जो है ना कह ले कि इसका इस अफसोसनाक खबर का जो सारा कह ले जिम्मेदार इमरान खान साहब ही है और सारी ज़िंदगी इमरान खान साहब ही रहेंगे। अब दूसरी तरफ आते हैं कि एक जनरल थे जिन्होंने कहा था मरियम नवाज साहिबा को धमकी लगाई थी स्मैश में मसल के रख दूंगा। और अभी बहुत सी तब्दीलियां ऐसी हुई हैं फौज में, बड़ों को तरक्की दी गई है और कुछ को नहीं दी गई। कुछ में ये सबसे सीनियर जनरल थे जिन्होंने मरियम नवाज को धमकी लगाई थी कि मैं देख लूंगा इसे और मैं कर लूंगा, इसको मैं अपने तरीके से निपटूंगा। ये इनका नाम है जनाब जी जनरल इरफान मलिक साहब, इनका नाम है गालबन। और इनको तरक्की नहीं दी गई बल्कि इनको कहा यह जा रहा है, जो रिपोर्टेड हैं चीज़ें, जो खबरों में आ रहा है कि इनको फारिग कर दिया गया। और मियां नवाज शरीफ साहब ने जो 6 बंदों की लिस्ट दी है, 4 तो उन्होंने बड़े ओपनली नाम लिए ना, कमर जावेद बाजवा, फैज जमी साहब और साकिब निसार और खोसा साहब। ठीक है जनाब जी, उन्होंने कहा इस 4 को तो कैफरे के इरदार तक पहुंचाया जाए। और फैसल वावडा की एक बड़ा अहम एक कह ले कि उसने दावा किया है, बहुत बड़ा दावा किया है कि फैज जमी साहब को किसी भी वक्त गिरफ्तार किया जा सकता है, किसी भी वक्त कार्रवाई की जा सकती है। अलबत्ता 1-1.5 महीने से ये कुछ खबरें चल रही हैं कि इसमें कितनी सदाकत है ये तो अल्लाह बेहतर जानता है कि उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। कभी हमीद गुल के बेटे हैं अब्दुल्ला गुल साहब, वो ट्वीट कर देते हैं कि टीमें रवाना हो चुकी हैं, सिविल अदारों से मंजूरी मांगी जा रही है कि इनको गिरफ्तार करना है, ये करना है। अलबत्ता अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया।
کیا کہ بڑی خبریں آتی ہیں کہ ان کو وعدہ معاف گواہ بننے کی بھی کہا جا رہا ہے، اور ان کو وہ بھی ہے، یہ بھی کہا جا رہا ہے، وہ بھی کہا جا رہا ہے۔ اور عمران خان صاحب نے البتہ ان کو بڑا، عمران خان صاحب کی حمایت تھی، ٹھیک ہے، اور عمران خان صاحب کو ان کی بھی بڑی حمایت تھی، فیض امین صاحب کی، اور یہ گھیرا تنگ ہے۔ تو دوسری طرف 21 اکتوبر کو پاکستان آ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب، اور نواز شریف صاحب پاکستان آ کر وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایک ایسی ویڈیو ہے جو وہ سوشل میڈیا پر وائرل کریں گے، اور آ کر وہ ویڈیو دکھائیں گے۔ وہ ویڈیو اب اللہ جانے عمران خان صاحب کی ہے، کسی جرنیل کی ہے، کسی سیاستدان کی ہے، کیا کچھ ہے، یہ کسی جج کی ہے، یہ کچھ نہیں پتا جناب جی۔ لیکن یہ اب 2 دن باقی ہیں۔ البتہ انہوں نے پہلے اس چیز کو وائرل کرنا تھا، اس ویڈیو کو، لیکن انہوں نے روک دیا۔ انہوں نے کہا میری وطن واپسی پر میں اس چیز کو وائرل کروں گا، اور آ کر میں خود دکھاؤں گا، اور سوشل میڈیا کمپین سے اس کو فائدہ بھی ملے گا ان کو۔ ظاہر سی بات ہے، سوشل میڈیا الیکشن کمپین اور یہ سارے سٹنٹ ہوتے ہیں الیکشن میں، کس طرح سے اپنی طرف عوام کو کرنا ہے، اپنی ریچ کیسے بڑھانی ہے، ٹھیک ہے، آگے پاکستان کس طرح سے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے، لوگوں کا رجحان اپنی طرف کرنا ہے، جو ابھی تک سارا کا سارا پی ٹی آئی یعنی عمران خان صاحب کی طرف سے ہے۔ اور اب آگے یہ جنرل کو فارغ کر دیا گیا جس نے یہ دھمکی دی تھی کہ میں دیکھ لوں گا، مریم نواز کو دھمکی دی تھی، اور اس ٹائم یہ لفظ بڑا مشہور ہوا تھا، اسمیش مسل کے رکھ دوں گا، میں مریم کو دیکھ لوں گا، میں دیکھنا جانتا ہوں ان لوگوں کو، اس طرح کی کچھ باتیں ہوئی تھی۔ البتہ یہی بات ہے جناب جی، جو کل بادشاہ تھا وہ آج فقیر ہے، جو آج فقیر ہے وہ کل بادشاہ ہے، یہ سب اللہ کے معاملات ہیں، اور ہم میاں عباد فاروق کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور ہم ان کو یہ ہدایت بڑی دیر سے دیتے آ رہے ہیں، اور پورے پاکستان کو دے رہے ہیں۔ پورے پاکستان سے مراد یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ ابھی بھی پیچھے لگے ہوئے ہیں نا، کہ جاؤ یار، آپ جا کے اپنے بیوی بچے پالو، ماں باپ کے ساتھ وقت گزارو، بہن بھائیوں کے ساتھ وقت گزارو، اس فتنے کے پیچھے کیوں لگے ہوئے ہو؟ اس فتنے نے اپنے بچے تو باہر بھیجے ہوئے ہیں اور خود اندر دیسی چکن کھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ البتہ میاں عباد فاروق صاحب اگر یہ باہر بھی ہوتے نا، تو ہم آپ سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے بیٹے کے جنازے پہ بھی نہیں آنا تھا۔ یہ اس طرح کے کہلے بندے ہیں، اور یہ بڑے کہہ لیں کہ وہ دل گردہ، بڑے جگرے کے مالک ہے اس معاملے میں، اور ان میں وہ نہیں ہے، ہمدردی نام کی چیز نہیں ہے عمران خان صاحب میں۔ انہوں نے آپ کو ایک ٹویٹ کر دینا تھا، ہم میاں عباد فاروق کے بیٹے سے بڑی ہمدردی کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کا قانون کے مطابق اس کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے اٹھ کے جنازے پہ نہیں آنا تھا اس ننھے بچے کے، اور پورا پاکستان آپ کے اس غم میں شریک ہے، اور ساتھ آپ کو یہی ایک تلقین کی جاتی ہے کہ ابھی بھی اپنا جو آپ کے باقی بچے بھی ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، لمبی زندگی دے۔ البتہ آپ عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑیں، ٹھیک ہے، ان کو جائیں بھاڑ میں جائیں، ان کو چولہے میں ڈالیں، اور آپ اپنے بیوی بچوں کو دیکھیں، اپنے بچوں کو مستقبل بنائیں۔ تو ان کے بیٹے کے بارے میں یہی کہا جاتا ہے کہ جب پکڑ دھکڑ ہوئی اور پولیس کے چھاپوں کے دوران اس بچے کا ذہنی توازن بگڑ گیا، جس کے بعد اس کے معاملات کچھ ایسے ہوئے، اور جو اللہ تعالیٰ کو منظور تھا، اللہ تعالیٰ کو کیا منظور ہونا ہے، پہلے تو انسان کے سارے معاملات ہوتے ہیں، انسان کیا چاہتا ہے ڈیپینڈ وہ کرتا ہے۔ اور یہ چڑھ کر پولیس والوں کی گاڑیوں کے اوپر چڑھ کر ان کے شیشے توڑتے تھے، تڑیے لگاتے تھے کہ ہم پورے پاکستان کو آگ لگا دیں گے میاں عباد فاروق صاحب۔ البتہ اب ان کے گھر میں خود قیامت ٹوٹی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور ان کو اتنا حوصلہ دے کہ اب یہ باقی زندگی اپنے اس بیٹے کے غم میں گزار سکے، اور اپنے باقی بچوں کی طرف یہ پراپر دھیان دے سکے، اور اچھے طریقے سے اپنے بچوں کی لائف کو گزار سکے۔ انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دے، اللہ نے کے بعد۔